बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को भारतीय त्यारे स्पाइस जेट और पाक फिजाइया के F-16 त्यारे की अंदरूनी कहानी के बारे में बताने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत से पाकिस्तानी ये जानना चाहते हैं कि आखिर पाक फिजाइया के शाहीनों ने 27 फरवरी की तरह अपने दुश्मन मुल्क स्पाइस जेट को एक मरतबा फिर से रहती दुनिया तक के लिए निशाने इबरत क्यों ना बनाया। स्पाइस जेट की कहानी दरअसल पाकिस्तानी शाहीनों की लाजवाल हुनरमंदी, बहादुरी, अपने वतन से वफादारी और वतन अजीज की हिफाजत में एक सेकंड की भी देर ना होने की बेहतरीन मिसाल है। सिर्फ यही नहीं बल्कि स्पाइस जेट और पाकिस्तानी F-16 जंगी त्यारे की कहानी दुनिया भर के लिए मुंह बोलता सबूत है कि किस तरह पाकिस्तानी शाहीन अपने मुल्क की हिफाजत और बका के लिए हर लम्हा तैयार और चौकन्ने रहते हैं। यही वजह है कि पाक फिजाइया के शाहीनों ने एक और बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया है। इससे कबल पाक फिजाइया के पाकिस्तानी शाहीनों ने 27 फरवरी को दुश्मन के इरादों को खाक में मिलाते हुए न सिर्फ अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया था, बल्कि दुश्मन को ये पैगाम भी दिया था कि अगर आइंदा हमारे वतन अजीज की तरफ मैली आंख उठाकर भी देखा तो पाक फिजाइया के शाहीन इस आंख का भी कामयाबी से शिकार करते हुए इसे जहन्नम वासिल कर देंगे। जिसकी कदर और अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के हमसाया दुश्मन मुल्क का मीडिया खुद पाकिस्तान की फिजाइया और इसके शाहीनों की तारीफ करने पर मजबूर हो गया है। इसलिए तो कहते हैं कि तारीफ वो जो दुश्मन अपने मुंह से करे। स्पाइस जेट की अंदरूनी कहानी में एक नया मोड़ इस वक्त पेश आया जब भारतीय मीडिया ने इस चीज का दावा किया कि पाकिस्तानी F-16 जंगी त्यारों ने भारतीय स्पाइस जेट को 1 घंटे से ज्यादा वक्त फिजा में रोके रखा। भारतीय मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी F-16 जंगी त्यारों ने पलक झपकने से भी कम वक्त में भारतीय मुसाफिर बरदार स्पाइस जेट को इस वक्त चारों तरफ से आन घेरा। जब भारतीय त्यारा पाकिस्तानी फिजाई हदूद में दाखिल हुआ, इतने कम वक्त में पाक फिजाइया के शाहीनों के इस कारनामे पर जहां तमाम भारतीय दंग रह गए, वहीं पूरी दुनिया समेत भारतीय मीडिया एक मरतबा फिर से पाकिस्तानी फाइटर पायलट्स की तारीफ करने पर मजबूर हो गया है। यहाँ पर सोचने की बात यह है कि पाकिस्तानी F-16 जंगी त्यारों में मौजूद पाक फिजाइया के शाहीनों ने भारतीय स्पाइस त्यारे को निशाने पर होने और पाकिस्तानी फिजाई हदूद में दाखिल होने के बावजूद इसे मार गिराने के बजाय क्यों छोड़ दिया। क्या ये पाक फिजाइया और पाक फिजाइया के शाहीनों की कमजोरी थी या फिर कामयाबी? इस हवाले से भी आगे चलकर आप लोगों को आगाह किया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग इस हकीकी कहानी की अंदरूनी मालूमात की सच्चाई के बारे में मुकम्मल तफसील जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहसिन दोस्तों, पाकिस्तान के शाहीनों ने पाकिस्तानियों का सर फख्र से इस वक्त बुलंद कर दिया जब पाक फिजाइया के फाइटर पायलट्स ने भारत की बड़ी साजिश को बआसानी नाकाम बना दिया। भारत की सबसे बड़ी फिजाई कंपनी यानी स्पाइस जेट एयरक्राफ्ट को बाकायदा तौर पर पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने के बाद शाहीनों ने भारतीय एयरक्राफ्ट को दिए जाने वाले गिवन वे से नीचे या ऊपर परवाज करने से बाज रखा। यानी शाहीनों ने भारतीय त्यारे को दिए जाने वाले गिवन एल्टीट्यूड से ना तो ज्यादा ऊंची परवाज भरने दी और ना ही ज्यादा नीची। भारतीय त्यारे ने जब ऊंची परवाज करने की कोशिश की तो पाक फिजाइया के फाइटर पायलट्स ने भारतीय त्यारे के पायलट को इशारा करके कहा कि निजी परवाज करो वरना मेरा एक निशाना आप समेत पूरे त्यारे को निस्तो नाबूद कर देगा। भारतीय पायलट ने जैसे ही पाकिस्तानी शाहीन के ये अल्फाज सुने तो इसने वैसा ही किया जैसे पाकिस्तानी शाहीन इसे कहते रहे। इस तरह पाक फिजाइया के नौजवानों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए भारत के स्पाइस जेट को फौरी तौर पर अपने कब्जे में ले लिया। शाहीनों ने तमाम तर लाहा खतरात का मुकम्मल जायजा लेने तक इसे अपने कब्जे में रखा और भारत को खुला पैगाम भेजा कि हम अपने मुल्क के दिफा से एक सेकंड के लिए भी गाफिल नहीं हैं। पाक फिजाइया ने भारतीय त्यारे को अपने कब्जे में क्यों लिया, इस बारे में भी आप लोगों को आगे चलकर आगाह किया जाएगा। वाज़ेह है कि पाक फिजाइया की जंगी सलाहियतों, बेहतरीन कारकर्दगी, बहादुरी और लाजवाल हौसलों से कौन वाकिफ नहीं। पाक फिजाइया की बहादुरी और कारकर्दगी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाक फिजाइया की सिर्फ पाकिस्तानी या पाकिस्तानी दोस्त ममालिक ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के दुश्मन, दुनिया भर के तजर्बाकार माहिरीन और इसके मुखालफीन भी करते दिखाई देते हैं। पाक फिजाइया की महारत और इंसान दोस्ती की मिसाल पूरी दुनिया 27 फरवरी को पहले ही देख चुकी है, जब पाक फिजाइया के शाहीनों ने न सिर्फ 2 भारतीय जंगी त्यारे मार गिराए थे बल्कि भारतीय पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार भी कर लिया था। लेकिन फिर पाकिस्तान ने इंसान दोस्ती की बेहतरीन मिसाल कायम करते हुए भारतीय पायलट को जज्बा खैर सगाली के तहत भारत के हवाले कर दिया था। पाकिस्तान की फिजाइया की महारतों, सलाहियतों और इंसान दोस्ती को एक बार फिर भारतीय अवाम और भारतीय हुकूमत इस वक्त सलाम करने पर मजबूर हो गई जब पाकिस्तान के F-16 जंगी त्यारों ने भारतीय स्पाइस त्यारे को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने पर घेरे में लेते हुए 1 घंटे फिजा में रोके रखा।
لیکن پھر تسلی ہونے پر انسان دوستی کے باعث پاک فضائیہ کے شاہینوں نے بھارتی طیارے کو ٹارگٹ میں ہونے کے باوجود زمین بوس کرنے کے بجائے جانے دیا۔ لہٰذا بھارتی طیارے کو زمین بوس نہ کرنا پاک فضائیہ کی کمزوری نہیں تھی، بلکہ یہ قدم اٹھا کر فضائیہ کی بہادری اور انسان دوستی کی 27 فروری سے بھی بڑی اور لاجواب مثال قائم کر دی ہے، جس کی مثال ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ معزز دوستو، دراصل حقیقت کچھ یوں ہے کہ بھارت کی جانب سے مسلسل بدترین جنگی دھمکیوں اور LOC پر روزانہ حملے کرنے کے باوجود پاکستان جواب میں تحمل کا مظاہرہ پیش کرتا رہا۔ پاکستان پر جنگ مسلط کرنے اور سرجیکل سٹرائکس جیسی جسارت کرنے کے بعد پاکستان نے بھارت پر فضائی پابندی عائد کر دی تھی، جس کے بعد بھارت کے کسی بھی قسم کے طیاروں کو پاکستانی فضائی حدود سے گزرنے کی اجازت نہیں تھی۔ پاکستان کی جانب سے لگائی گئی پابندیوں کے باوجود بھارت کا ایک مسافر طیارہ افغانستان کے شہر کابل جانے کے لیے پاکستانی حدود میں داخل ہوا تو پاکستان کی پاک فضائیہ کے شاہینوں نے دیکھتے ہی دیکھتے بھارتی طیارے اسپائس جیٹ کو F-16 جنگی طیاروں کی مدد سے ہر طرف اور سیم سے جا گھیرا۔ تقریباً 1 ماہ بعد بھارتی میڈیا نے خود ہی یہ کہانی بریک کرتے ہوئے لوگوں کو سچائی بتا دی۔ بھارتی نیوز ایجنسی کے مطابق یہ واقعہ اس دوران پیش آیا جب پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی زوروں پر تھی۔ در حقیقت 23 ستمبر کو بھارت کے اس مسافر طیارے نے دہلی سے کابل جانے کے لیے پرواز بھری تھی۔ اس طیارے میں 120 مسافر سوار تھے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت کے اسپائس جیٹ مسافر طیارے کے کپتان نے پاکستانی F-16 جنگی طیارے کے فائٹر پائلٹ سے کہا کہ یہ اسپائس جیٹ بھارتی کمرشل یعنی مسافر بردار طیارہ ہے جو شیڈیول کے مطابق مسافروں کو لے کر دہلی سے کابل جا رہا ہے۔ بھارتی مسافر بردار طیارے میں موجود تمام مسافر پاکستانی فائٹر طیاروں اور اس میں موجود فائٹر پائلٹس کو بآسانی اور صاف دیکھ سکتے تھے۔ جیسے ہی بھارتی مسافروں نے پاکستانی جنگی طیاروں کو قریب آتے دیکھا تو تمام مسافر حواس باختہ ہو گئے۔ ظاہر ہے ہوتے بھی کیوں نہ، انہیں تو اپنی جان کے لالے پڑے تھے اور ان کی آنکھوں میں 27 فروری کا واقعہ گھومنے لگا تھا۔ لیکن بہت جلد بھارتی کپتان کی جانب سے مسافروں کو کھڑکی بند اور خاموش رہنے کا کہا گیا، لیکن اس سے قبل کہ کھڑکی بند ہوتی انہی مسافروں میں سے اپنی آنکھوں دیکھا حال نیوز ایجنسی کو بتایا کہ پاکستانی فائٹر پائلٹ نے اسپائس جیٹ کے کپتان کو نجی پرواز کرنے کے لیے کہا تھا۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ کسی بھی طیارے کی فلائٹ کا ایک خاص فلائٹ کوڈ ہوتا ہے، جیسے بھارتی مسافر طیارے اسپائس جیٹ کا کوڈ CG ہے۔ بھارت کے ایئر ٹریفک کنٹرولر نے غلطی سے اسپائس جیٹ کو IA خیال کرتے ہوئے اسے انڈین آرمی یا بھارتی ایئر فورس سمجھا تھا۔ شاید یہ بھارت کی ایک سوچی سمجھی غلطی تھی، لیکن پاکستان کے ایئر ٹریفک کنٹرولر نے پاکستان کو بروقت اطلاع دے دی تھی کہ بھارت کی جانب سے IA کوڈ کے ساتھ بھارتی طیارہ پاکستان کی حدود میں داخل ہونے کے لیے آ رہا ہے۔ یہ خبر ملنے کی دیر تھی کہ بغیر کسی تاخیر کے F-16 جنگی طیارے بھارتی طیارے کو روکنے اور اس کے استقبال کے لیے پہلے ہی پہنچ چکے تھے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مسافر طیارے کے کپتان اور پاکستانی F-16 کے فائٹر پائلٹس کے درمیان کافی دیر تک گفتگو ہوتی رہی، جب تک بھارت نے اپنی کنفیوژن اور غلطی کو تسلیم نہیں کیا اور پاکستان کے شاہینوں نے اپنی تسلی پوری نہیں کی تب تک اسے اپنے قبضے میں ہی رکھا۔ پاکستان کی تسلی لاحق خطرات اور خطرات دور ہو جانے کے بعد پاکستانی F-16 طیاروں نے اسے اپنی نگرانی میں پاکستانی حدود میں سے افغانستان کی حدود میں پہنچا دیا، یعنی پاک فضائیہ کے شاہینوں نے بھارتی طیارے کو اس وقت تک اپنی نگرانی اور قبضے میں رکھا جب تک بھارتی مسافر طیارہ افغانستان کی فضائی حدود میں داخل نہ ہو گیا۔ پاک فضائیہ کی شاہینوں کی مہارت اور صلاحیتوں کے علاوہ انسان دوستی کو پوری دنیا کے علاوہ بھارت میں بھی خوب سراہا جا رہا ہے، کیونکہ اگر پاکستان چاہتا تو بھارت کی اس غلطی پر پاکستانی فائٹر پائلٹس کی جانب سے ایک بٹن دبانے کی دیر تھی کہ بھارت کا 120 مسافروں پر مشتمل اسپائس جیٹ پلک چپکنے میں زمین بوس ہو چکا ہوتا۔ ایک تو ہر طرف پاکستانی شاہینوں کی تعریف کی جا رہی ہے کہ انہوں نے بھارتی مسافر طیارے کو بحفاظت افغانستان جانے کا موقع دیا، لیکن دوسری جانب سوشل میڈیا پر یہ سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں کہ اگر بالکل اس کے برعکس ہوتا تو کیا بھارت پاکستان کے طیارے کو بحفاظت جانے دیتا؟ ایسا مشکل ہی دکھائی دیتا ہے، کیونکہ بھارت تو 27 فروری کا اپنا بدلہ لینے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ دوستو، مجھے پوری امید ہے کہ آج کی بھی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ تو دوستو، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔